صلاة الحسين يا صلاة الحسين هل من ناصر ينصرني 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 उमवी मर गए हैं या भाग गए हैं? अब तमाम कुफी आले जुबैर की बैत में हैं। तवाबीन का निशाना कातिलान हुसैन है, उन्हें आले जुबैर से कोई वास्ता नहीं। एक साथ दो ऊँटों पर नहीं बैठा जा सकता। अगर तुम लोग मुसलमान हो तो तुम्हें आले जुबैर की बैत करनी होगी। शेर के पिंजरे में हाथ मत डालो बेवकूफों। अगर ना माने तो क्या होगा? हमारी बीवियां बेवा हो जाएंगी और बच्चे यतीम। कैसी गलती कर ली मैंने? आपने क्या फरमाया अमीर? तुम तो खामोशी रहो बिसरे साथ। ये सारी आफतें नागहानी तुम और तुम्हारे साथियों की मरहूम मिन्नत है। माफ कीजिएगा अमीर, हम क्यों? हम तो सरापा तस्लीम और इताअत गुजार रहे हैं, लोगों की नजरों में जाहिर ना हुए, सारी दोस्तियां खत्म कर दी और बेवा औरतों की तरह खाना नशीनी इख्तियार कर ली हमने। इब्ने ज़िलजौशन, तुमने क्या समझा है किसी बच्चे के मद्दे मुकाबिल हो? इन गमज़दा लोगों को किसने गमज़दा किया है, मैंने या तुम लोगों ने? अगर मैंने तुम लोगों की बैत कबूल न की होती तो आज तवाबीन की लानत मलामतें मेरा गिरबान न पकड़ती। तवाबीन का हमसे और आले ज़ुबैर से कोई लेना देना नहीं था अगर हम कातलान हुसैन को पनाह न देते। ये ग्रोह तो मुट्ठी भर बेनामो निशान लोग हैं। अमीर ख्वाह उनसे डर रहे हैं। कूफे के लिए असल खतरा एक जहरीला सांप है जो गिरगिट की तरह छुप छुपा के कूफे में दाखिल हो गया है और किसी को उसके मामलात और मेल मिलाप की फिक्र नहीं है। मुख्तार की बात कर रहा हूँ। झगड़े के दौरान मौजू बदल रहे हो उमर। शाबाश, मरहबा पिसरे साद, मरहबा। तुमने सियासत किससे सीखी है उमर? मुझे यकीन है इब्ने ज़ियाद के पास नहीं सीखी होगी। इब्ने ज़ियाद के पास अगर दुर्रियात और समझदारी होती तो मुख्तार को सांस लेने की भी मोहलत ना देता। मैं बिन यजीद हूं, आप लोगों का नया हाकिम, और ये इब्राहिम है, नवासाए मरहूम तरातुल खैर। अब हम एक दूसरे की मदद से कूफे को चलाएंगे। खुश आमदीद शेख, ये कैसा हुलिया है? कोख नशीन लोगों के हुलिये में आए हैं ताकि तवाबीन जैसे लगे और उनके गुस्से से बच जाएं। बहुत बुरी तरह उनकी गर्दन की रगें फूली हुई थी। इराक़ अरब के हजले उरूस में खुशामदीद अमीर। उरूस से मुराद कूफा है? जी अमीर, खुदा की कसम ये दुल्हन आप जैसे आकाश शनास शोहर को ही ज़ेब देती है। मैंने सुना है कि आप ज़ुबैरियों के आला पाए के सियासतदानों में से हैं। सही। अगर मैं पाए का सियासतदान होता तो किसी बेवा दुल्हन के हजले पर हरगिज कदम नहीं रखता जिसके शौहर होने का दावा हजारों खबीस लोग रखते हैं। जनाब आमिर, यकीनन आप अपनी गलती की तरफ अब तक मुतवज्जा हो चुके होंगे। आपने कूफे में गैर संजीदा फैसले से वो आबरू आले जुबैर गंवाई है जो 3 साल और कुछ अरसे में खूने दिल से हासिल की थी।
اور اگر مجھے یقین نہ ہوتا کہ تمہاری یہ خطا تم نے جان بوجھ کر نہیں کی تھی تو میں ابھی حکم دیتا کہ تمہاری آبرو ریزی کر دی جائے. تم پسر سعد اور تم ذی الجوشن کے بیٹے اور تم لوگ جن کے ہاتھ فرزند رسول کے خون میں بھرے ہوئے ہیں. آل زبیر وہ پہلا گروہ تھا جس نے خون حسین کے دفاع میں بات نہیں کی، عمل کیا. یاد رکھو کہ آل زبیر اپنے عہد پر ثابت قدم ہے اور پختہ ارادہ رکھتے ہیں کہ قاتلان حسین کے ساتھ جنگ کریں. توابین بھی یہی چاہتے ہیں. ہاں تو پھر جائیے اور اپنے آپ کو ہمارے اور توابین کے خلاف لڑنے کے لیے آمادہ کیجیے. اگر جیت گئے یہ تاخ اور یہ بد چلن عورت کا حجل عروسی آپ کا ہوگا. بن یزید ہائے ہائے، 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 بن یزید ہائے ہائے. آقا، آقا، میرے آقا اٹھیے. کیوں تنگ کر رہے ہو؟ آقا کے بچے سونے دو مجھے. اٹھیے میرے آقا. آئے ہو تم پر کہ میرے پر توڑ دیے تم نے، آسمان سے زمین پر گرا دیا. پاگل کہیں کے. کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ ہر گدھے کے کھٹکھٹانے پر کہہ دینا کہ میرا آقا گھر میں نہیں ہے؟ میرے آقا مختار آیا ہے. کیا؟ مختار آیا ہے. کون؟ مختار آیا ہے. مختار؟ مختار؟ ہاں یہ سب جلدی سے یہاں سے لے جاؤ، یہاں سے جلدی کرو، اٹھا لو یہاں سے، لے جاؤ فوراً، چھپا دو ان کو یہاں پر. ہائے ہائے ہائے، کوئی پیاز، کوئی لہسن، کوئی سرکہ، کوئی حلوہ، کوئی کچرا. واہ واہ، کیا روپ ہے، کیا قد و قامت ہے. یہ ہمارا اپنا ابو اسحاق ہے. میں ٹھیک دیکھ رہا ہوں؟ مار ڈالا تم نے اس طویل دوری کے غم میں. اف اف اف، کیسی غلیظ بدبو ہے. عبیدہ، تم نے اب تک یہ بری عادت ختم نہیں کی. نہیں، تمہاری قسم. مطلب کیوں نہیں؟ مگر میری ایک رکعت نماز بھی قضا نہیں ہوئی ہے. نماز کا شراب پینے سے کیا واسطہ ہے؟ واسطہ نہیں ہے. بے شک نماز فحاشی اور برائیوں سے روکتی ہے. تو پھر یقیناً وہ برائی جس کی بدبو آپ کو اذیت دے رہی ہے انہی دنوں نماز قائم ہونے کے ساتھ ساتھ دفع ہو جائے گی. حیف ہے تم پر کہ تم ام الخبائث کو پیتے ہو. میں انسان ہوں مختار، برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے. جب ظرف بھر جاتا ہے تو لبریز ہو ہی جاتا ہے.
ہم دونوں کی دوستی میں ان حکمرانوں کی وجہ سے دوری آ گئی ہے. تنہا رہ گیا تھا میں اس جھوٹ، منافقت، ظلم اور دھوکے کے شہر میں. تم جو گئے ہو، عبیدہ بھی بے کس اور یتیم ہو گیا. تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی مختار. غم حسین نے وہ آگ میرے وجود میں پھیلا دی کہ میں جلتا رہا، جلتا رہا، جلتا رہا. مجبور ہو کر یہودی ایوب کی شراب کی دکان پر گیا. پھر صرف شراب ہی مجھے تسکین پہنچاتی تھی. اب تم آ گئے ہو تو مجھے اس شراب کی ضرورت نہیں. قسم سے آج کے بعد منہ بھی نہیں لگاؤں گا. انشاءاللہ. کب قیام کر رہے ہو؟ ہاں، میں تو ایک لاجواب سے سوال میں الجھ گیا ہوں عبیدہ. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عشق حسین کو اس دل میں جگہ دی جائے جو شراب سے آلودہ ہو؟ میں خوش ہو گیا تھا کہ مختار نے میرے عشق پر باور کیا ہے. باور نہ کیا ہوتا تو میرا سوال لاجواب نہ رہتا. آج رات تمہارا منتظر ہوں عبیدہ. اب ہمارے قیام کے بارے میں گفتگو کریں. سر آنکھوں پر مختار. اے مختار، ہے تو دشمن اشرار، تو ہی امید انصار، تو ہی قاتل کفار، تو ہی کینہ بیدار، تو ہی بندہ ہوشیار. شکریہ شکریہ. مختار ذرا زور سے چنگار، سر خلق خطا خار، بس ایک بار کہ ڈوبی ہے شب تار، ہوا موسم پیکار، وقنا ربنا عذاب النار. مرحبا، بہت خوب. کیا یہ تم ہو ابو اسحاق؟ وعدہ پورا ہوا اس میں. میں نے وعدہ کیا تھا نا کہ آؤں گا. کیا میں واقعی جاگ رہا ہوں؟ کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ میری موت کی خبر کے منتظر تو نہیں تھے؟ اگر جھوٹ سنا چاہو تو نہیں. خدا تیرا شکر ہے مختار، مختار میرے بھائی. اسماعیل، لوگوں سے کہو شور نہ کریں، مصلحت نہیں ہے. یہ کوفہ ہے ابو اسحاق. کوفے میں آل زبیر گونگے اور بہرے ہیں. زبیریوں کی آنکھ اور کان سے میرا کوئی واسطہ نہیں ہے. ایک معقول وجہ ہے. اے بنی ہند کے لوگوں، درود ہو آپ لوگوں پر کہ گوہر شناس ہیں اور مجھے ابو اسحاق کی نظروں میں سر بلند کر دیا ہے. یقیناً ابو اسحاق مکے سے ہمارے لیے کوئی قیمتی سوغات لے کر آیا ہے. فی الحال راستے کا تھکا ہوا ہے. اب اسے تھکن دور کرنے کا موقع دیجیے اور فی الحال شور مت کیجیے. جب میں نے سنا کہ زبیر کے بیٹے کی شرائط کے ساتھ بیعت کی ہے تو تمہارا فاتحہ پڑھ دیا تھا اور یقین کر لیا تھا کہ اب مختار کے ساتھ جانیں بھی ہوں گی تو بھی اپنی جان ان منحوس زبیریوں کے جال سے کسی طرح نہیں بچا سکے گا. تم نے غلط نہیں سوچا تھا اسماعیل. اگر خدا کا لطف و کرم نہ ہوتا تو میں آل زبیر کی کینے کی آگ میں جل جاتا. یہ گروہ یزید اور اس کے ساتھیوں کی روش پر ہی چلے گا. جب تمہاری بیعت کی خبر سنی تو میرے تو سینگ نکلنے والے تھے. تمہارا اس منحوس اولاد سے کیا واسطہ؟
وہ ہمارے مولا علی کے فرمان کے مطابق زبیر کی وہی منحوس اولاد ہے جس نے اپنے باپ پر بھی رحم نہیں کیا، اور جنگ حمل میں اس نے اپنے باپ کے گردن پہ تلوار رکھی اور اسے اکسایا کہ وہ علی سے جنگ کرے۔ اسماعیل، میں نے اس بیعت کے ساتھ اپنے آپ کو شیعوں کے اس گروہ میں بدنام کر لیا ہے تاکہ اس منحوس اولاد کی نحوست کو ان لوگوں پر ثابت کر سکوں جو اس کے دیوانے بنے ہوئے ہیں۔ یہ مت بھولنا کہ اب بھی کوفے میں بہت سے لوگ اس منحوس اولاد کے طرفدار ہیں۔ آج رات اپنے بھائی کے ساتھ مجھ سے ملنے کے لیے آؤ، کچھ نئی باتیں ہیں تم لوگوں کے لیے، سنو گے تو محسوس ہوگے۔ بسد شوق امیر، اگر مجھے مختار کے سیاست باز ہونے کا علم نہ ہوتا تو تم یقیناً میرے سر پہ 2 سینگ دیکھتے۔ آل زبیر کے نمک حلالی کرنے والے تو نہیں ہوئے نا مختار؟ عبد الرحمن، آل زبیر جو کھانا علی کے محبوں کو دیتے ہیں اس میں نمک کے بجائے زہر حلاحل ڈالتے ہیں۔ جو شیعہ زبیریوں کے سفرے پر بیٹھتا ہے وہ نمک حلالی کرنے والا نہیں بنتا، مر جاتا ہے۔ تو کتنی عجیب بات ہے کہ مختار زندہ ہے۔ میں زندہ رہ گیا کیونکہ زہر کی کاٹ اپنے پاس رکھتا تھا۔ میں نے سنا تھا کہ حکومت عراق کی شرط پہ تم نے بیعت کی ہے۔ ٹھیک سنا تم نے۔ تو تم حکومت کے لیے کوفے آئے ہو؟ نہیں، میں قیام کے لیے کوفہ آیا ہوں۔ یعنی تم زبیریوں کے مقرر کردہ امیر نہیں؟ میں علی والوں کا امیر ہوں عبد الرحمن۔ میں کچھ سمجھ نہیں پا رہا ہوں۔ تمہیں حق ہے۔ سیاست ان لوگوں کے لیے سر چکرا دینے والی ہے جو سیاست نہیں جانتے۔ ان چکروں سے جان چھڑانا چاہو تو آج رات میرے پاس آ جاؤ۔ ابن حنفیہ کی جانب سے ایک ایسا حکم ہے میرے پاس کہ تم بھی سن لو تو برا نہ ہوگا۔ جناب عبد الرحمن ابن شریح۔ شیعوں کے شیر کے دیدار سے ہماری آنکھیں روشن ہوں۔ تمہاری مکہ کی دلاوری اور کارناموں کا شہرہ تمہارے مریدوں کی زبان کا وٹ بن گیا تھا مختار۔ میں نے سنا ہے کہ یزیدی لشکر تمہارے بازوں کو اعجاز دے کر انگشت بدنداں ہو گئے تھے۔ صاحب، معجزہ میرا نہیں تھا جس نے شامی دیو کو زمین بوز کر دیا۔ عشق علی نے میرے بازوؤں کو طاقت بخشی تھی۔ علی علی علی، خدا کی قسم اگر دریا مل جائے تو میں بھی تیراکی جانتا ہوں۔ میرا سینہ عشق علی سے مالا مال ہے۔ دریا تھا ایک کربلا جیسا صاحب، کیوں نہیں گئے؟ مجھے نہیں معلوم کہ ایسا کیوں ہوا، پتہ نہیں۔ مجھے ملامت مت کرنا کہ کسی کتے کی طرح پٹتا رہا ہوں۔ شیطان مجھ میں سما گیا تھا اور مجھے کربلا کے بھنور سے ڈرا رہا تھا۔ اگر قیام کا ارادہ ہے تو میرا ہاتھ حاضر ہے۔ ہماری وعدہ گاہ آج رات میرا گھر ہے صاحب۔ ایسا حکم ہے ابن حنفیہ کا جسے تمام بزرگان شیعہ کو سننا ہوگا۔ ممنون ہوں اماں جان۔ رنج سفر ایک طرف، اپنی اساس جڑ گھرانے اور قبیلے سے دوری ایک طرف، وہ بھی اس بڑھاپے میں۔
जफ़ाए आले ज़ुबैर एक लुत्फ हो गया मुझ पर कि अब अपनी माँ के ज़ेर साया ज़िंदगी बसर करूं। सबसे पहले तो ये कि बुढ़े हो गए तुम खुद। मुझसे ज्यादा तवक्को मत रखना कि मैं उम्र के आखिरी हिस्से तक कूफे में रहूंगी। बहुत जल्द मुख्तार कयाम करेगा, आले ज़ुबैर की बिसात उलट के रख देगा और मैं ताइफ की तरफ लौट जाऊंगी। ये मर्द आपसे कोई निस्बत रखता है बानू? ये मर्द मेरा बेटा है। मर्द हो गए हो बेटा? आपकी बहुत याद आती थी बाबा। अपनी यादों को ज़बान पर मत लाओ। क्यों बाबा? यादों का जिक्र करना जंगजू मर्दों को नुकसान देता है। मुझे नजूमी बनने का शौक है बाबा। मुझे जंग अच्छी नहीं लगती। बहुत खूब। इल्म नजूम एक अच्छा इल्म है, मगर तुम नजूमी क्यों बनना चाहते हो? एक नजूमी को आसमान, चांद और सितारों से सरोकार होता है। मुझे नजूमी बनने का शौक है बाबा। मैं खुदा को ढूंढने के लिए नजूमी बनना चाहता हूँ। खुदा हर जगह है बेटा। हाँ, मगर ज्यादातर आसमान में होता है। बेटा साबित, इस बहस को उस वक्त के लिए छोड़ो कि जब मुख्तार थका हुआ ना हो। जो हुक्म दादी जान। मैं लौट आया नारिया, मगर वही हमेशा के मसाइल के साथ। खुश आमदीद मुख्तार। ये घर तुम्हारे बिना बहुत उदास था। दुमा जब आई तो उनके साथ तुम्हारी रूह भी आ गई। पता चल गया कि तुम आने वाले हो। आज रात से तुम्हारा घर मैदान जंग है। ताजुब नहीं होगा मुझे। दुमा मुझे सब कुछ बता चुकी हैं। नाइला, बाबा की जान, कितनी बड़ी हो गई हो। आपके हाथ चूम लूं बाबा। अम्मा जान, आप शायद हार गईं। बाबा मुझे पहचान गए। खुदा जानता है कि मैं जंग और खूनरेज़ी पर हरगिज माइल नहीं हूं, मगर मेरा दिल चाहता है कि खुदावंद आलम मेरे भाई और उनके अहले बैत के कातिलों को जिल्लत और रुसवाई में मुब्तला करे और हमारे खून नाहक का इम्तिहान ले। मुख्तार मेरा अमीन, वजीर और अमीर है। उसे इराक पर मामूर करता हूं ताकि हमारा दिफा करे। जो भी मुख्तार का साथ देगा उसने हमारा साथ दिया। वअलैका बतक़वल्लाहि मस्तताअत। इन नौसाफ के साथ हम पर हुज्जत तमाम है। अगर मौला सज्जाद ने अपने चचा मोहम्मद हनफिया को क़याम के मामलात में अपना मुकम्मल इख्तियार वाला वकील बना दिया हो, और अगर इब्ने हनफिया ने इस हुक्म के मुताबिक मुख्तार को अपना अमीन और वजीर बना दिया है, तो फिर ज़ोमाए शिया को बगैर चूं चरा के मुख्तार की बैत कर लेनी चाहिए। ये तुम अगर क्यों कर रहे हो अब्दुल रहमान? अगर मैंने अगर कर लिया तो क्या गुनाह किया? तुम तो यूं अगर कर रहे हो कि जैसे मुख्तार ने ये हुक्म खुद अपने लिए बना दिया हो। इस हुक्म में कोई शुबा है अब्दुल रहमान? इसमें शुबा नहीं अबू इसाक, सिराहत नहीं है। हम उस क़याम पर मामूर किए गए हैं कि जिसमें शियों के इमाम आसिर मौला सज्जाद ने खुल्लम खुल्ला हुक्म क़याम नहीं दिया है, एक जरिया मुअय्यन किया है, और उनके उस जरिए ने एक तीसरा वसीला मुअय्यन कर दिया है। उबैदा ने कुछ जल्दी कर ली। मेरा मकसद ये नहीं था कि खुदा न खास्ता मुख्तार झूठा है और ये हुक्म जाली है। मेरे इस अगर की वजह क़याम के हुक्म का गैर वाज़ेह और मशकूक होना है। इस हुक्म में ये लिखा गया है कि मैं जंग और खून रेजी पर माइल नहीं हूं,
मगर मैं चाहता हूं कि खुदावंद आलम मेरे भाई के कातिलों का किसास करे। या ये लिखा है जो भी मुख्तार का साथ देगा उसने हमारा साथ दिया है। इस हुक्म के मुताबिक इब्न हनफिया ने मुख्तार की तायीद की है, न कि क़याम मुख्तार की। यानी अगर मुख्तार क़याम करना चाहे तो उसने अपने फतवे के मुताबिक क़याम किया है। अब्दुल रहमान ठीक कह रहा है। ये हुक्म ना क़याम को वाज़े कर रहा है और ना इमाम सज्जाद से मंसूब है। मौजू थोड़ा सा पेचीदा हो गया है। याद होगा कि कूफियों की जानिब से हमारे इमाम शहीद को भेजे गए बुलावे के वाक़े में यही शुबहात पैदा किए गए थे। जनाब सुलेमान सुर्द खुज़ाई उन दिनों तलवार के क़याम को जायज़ नहीं समझते थे। उनका अक़ीदा ये था कि जहाद का हुक्म खुद इमाम का वजीफ़ा है, और आप लोगों को याद होना चाहिए कि उन्होंने हज़रत मुस्लिम इब्न अक़ील के क़याम को मकरूह ठहराया और पीछे हट गए, और वही हुआ जो नहीं होना चाहिए था। और मौला हुसैन उस वक्त तलवार से क़याम न करने का क्या उज़्र रखते थे, ये कोई छुपा हुआ मौजू तो नहीं, आप सब जानते हैं। आज मौला सज्जाद की हिकायत उनके शहीद बाबा के हालात और मसलहत से ज़्यादा सख्त है। आज एक नई मुसीबत भी हमारे सरों पर मंडलाने लगी है। मुसीबत दो खानदानों की है। आले उमैया कम थी कि आले ज़ुबैर का भी इजाफा हो गया। अगर आज मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम अपने चचा को वसीला बनाते हैं, या अगर उनके चचा खुल्लम खुल्ला हुक्म नहीं देते हैं, तो ये सिर्फ यजीदी और ज़ुबैरी फितनागरों के मुंह बंद करने के लिए है, जो बेशक खूब जानते हैं कि आवाम को कैसे फरेब दें। बखुदा कसम बहुत अफसोसनाक बात है कि शिया इतने सारे तजर्बों और इतना सारा खून बह के बाद भी इस जैसे शुबहात का दामनगीर हो जाए। मुझे जवाब मिल गया अबू इसहाक। तो तुम मानते हो कि शियों का इंतकाम खून हुसैन के लिए क़याम करना उलमाए शिया का वजीफा है? जी हाँ, मानता हूं। तो तुम सुलेमान का क्या करोगे? इब्ने ज़ियाद एक अजीम लश्कर के साथ इराक की जानिब निकल चुका है। सुलेमान और तवाबीन उनसे लड़ने जाना चाहते हैं। उनकी नीयत भी इंतकाम खून हुसैन है। सुलेमान एक साफ सुथरी नीयत रखता है, इसमें कोई शक नहीं, मगर सुलेमान के पास सियासत है ही नहीं। वो सबको मरने के लिए ले जा रहा है। जंग की सिपह सालारी उसे करनी चाहिए जिसे काम का हुनर आता हो। तो अबू इसहाक से बेहतर कौन हो सकता है? सुलेमान मुख्तार को दिए गए हुक्म से बेखबर है। अगर उससे बात करके उसे ये हुक्म दिखा दिया जाए तो वो काने हो जाएगा और मुख्तार की बैत कर लेगा। ये नामुमकिन है कि सुलेमान मुख्तार की बैत के लिए राजी हो जाए। क्यों राजी नहीं होगा उबैदा? वो अपने आप को मुख्तार से ज्यादा आलम समझता है। मेरे मुताबिक बात शरई अहकाम में आलम पर फाल आलम भी होता है। इस हुक्म में तुम्हारे मुताबिक क़याम एक ऐसा शरई वजीफा है जो उलमा के मिले जुले फैसले के बाद होना चाहिए। और सुलेमान, उससे कोई बात ही नहीं हुई उबैदा। अबू साद, तुम खुद सुलेमान से बात क्यों नहीं कर लेते? उबैदा ठीक कह रहा है साहब, मेरी और सुलेमान के दरमियान कोई मुआफ़क़त हो ही नहीं सकती। क्यों? क़याम के मामले में मेरी राय सुलेमान की राय से फर्क रखती है। पहली ये कि मैं ये कहता हूँ कि हमें ऐसे लड़ना चाहिए कि जीत जाएं, मगर सुलेमान जीतने के लिए नहीं लड़ रहा। उसका मकसद सिर्फ शहादत है। सुलेमान की नज़र में जीत का मतलब शहादत है। दूसरी बात यह कि मैं क़याम को कूफे पर तसल्लुत हासिल करने से शुरू करूं। हमें जीतने के लिए कूफे की हुकूमत ज़रूर हासिल करनी होगी, मगर सुलेमान को न तो कूफे की परवाह है और न ही उसकी हुकूमत से लेना देना है। तो फिर क्या करें? या सुलेमान या अबू इसहाक? इसके अलावा कुछ और हुआ तो शिया दो ग्रुपों में बढ़ जाएंगे और निफाक हो जाएगा। खुदा जानता है कि मैं शियों के तकसीम होने पर राजी नहीं हूं, मगर मैं उस जंग में साथ भी नहीं दे सकता कि जिसका अंजाम शियों का कत्लेआम और शिकस्त हो। इब्न मरजाना एक बड़े लश्कर के साथ इराक का रुख कर चुका है। आप जानते हैं कि उसका मुकाबला करना इतना आसान नहीं है। सुलेमान एक दफा उसके मुकाबले में मगलूब हो चुका है। अब वाहिद रास्ता जो मेरी नज़र में था वो ये था कि आप बुजुर्गान कौम से बात करो। अगर आप लोगों को मेरी बात हक लगती है तो सुलेमान उसके साथियों से बात करके देख लीजिए। शियों के बुजुर्गों में से कुछ अफराद सुलेमान के साथी हैं। अगर कौम के बुजुर्ग और उलमा मुख्तार की हक्कानियत पर इत्तफाक राय दिखा दें तो सुलेमान भी मान जाएगा।
اگر میں بات کروں تو ممکن ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ میں حکومت کی محبت میں مبتلا ہو گیا ہوں، اگرچہ میں یہ بھی سن چکا ہوں کہ میں حکومت اور ریاست کے حصول کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہوں۔ اگر مجھے حکومت کی ضرورت ہوتی تو میں آل زبیر کی بیعت میں ہی رہتا اور پسر زبیر کی دی ہوئی حکومت کو نہ ٹھکراتا۔ اس نے مجھے کوفے کی حکومت دے دی تھی، میں نے انکار کر دیا کیونکہ آل زبیر کو برحق نہیں جانتا تھا۔ سلیمان کو اگر پتا ہوتا کہ بن یزید کس لیے کوفہ آ رہا ہے تو ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر میری بیعت کر لیتا۔ آج رات کون سی تاریخ ہے؟ مختار کی باتوں کو ذہن نشین کر لیجئے۔ بن یزید کوفے کی جانب سے اس لیے مامور کیا گیا ہے تاکہ شیعوں کو شیعوں کے ہاتھوں ختم کر دے، یعنی بالکل وہی کام جو ملون ابن مرجانہ نے کیا۔ مولا حسین کو بلانے والوں کو ہی مولا حسین کے مقابلے پر کھڑا کر دیا۔ بن یزید جیسے ہی کوفہ پر مسلط ہوگا سب سے پہلا کام یہی کرے گا کہ توابین کی حمایت کرے گا اور انہیں ابن مرجانہ سے لڑنے کے لیے بھیج دے گا۔ میں تو ابو اسحاق کی حقانیت کو مان گیا۔ اب مجھے سمجھ آیا کہ ابو اسحاق کی پسر زبیر سے بیعت کس حکمت کے تحت تھی۔ ابو اسحاق کی حقانیت کا کوئی بھی منکر نہیں ہے اسماعیل۔ مجھے تو لگتا ہے کہ جناب سلیمان بھی بالآخر مختار کو اپنا سربراہ مان لیں گے۔ ہاتھ بڑھاؤ مختار، ہمیں بیعت کرنی ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ خدایا میرے ہوشیار بیٹے کو توفیق دے کہ وہ فرزند رسول کے خون کا انتقام لے سکے۔ اگر عامر کو ابن زبیر نے چنا ہوتا اور عامر کوئی خطا کر گزرتا تو اس کا گناہ خلیفہ کے سر ہوتا کہ اس نے صحیح انتخاب نہیں کیا ہے، مگر عامر تو آپ لوگوں کا چنا ہوا شخص تھا۔ خلیفہ نے آپ کی رائے کو محترم ٹھہرایا اور آپ کے انتخاب پر بھروسہ کیا اور اس کی چند سالہ عزت و آبرو برباد ہو گئی۔ خلیفہ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ مجرموں کو امان دے۔ اب یہ تو کوئی بات نہیں نا کہ خلیفۃ المسلمین جو چاہے کر گزرے۔ مجرموں سے انتقام لینا خدا کا حکم ہے۔ آل زبیر اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ انہوں نے انتقام خون حسین کا پرچم سب سے پہلے لہرایا۔ اگر آج کوفے میں آواز یا لسارات الحسین بلند ہے تو ضعیف افتخار، درود خدا ہو ان مومنین پر جنہوں نے اپنے آپ کو تواب کہلایا ہے اور خدا کے دین کی نصرت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ توابین کا جو ارادہ ہے وہی زبیری خلیفہ کا ارادہ ہے۔ آل زبیر بھی یہی نعرہ لگانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ یا لسارات الحسین،
रहे हो अब्दुर्रहमान? आखिर वही हुआ ना जिसकी मुख्तार ने पेश गोई की थी। जाहिर है मुख्तार सालों इस गिरोह के साथ रहा है इस्माइल। उसे इनके हर हरबे का अंदाजा होना भी चाहिए। तुम अब तक मुख्तार के बारे में तरद्दुद रखते हो अब्दुर्रहमान। मुझे डर है कि इस गिरोह की सियासतबाजियां मुख्तार में भी सराहियत कर गई हैं इस्माइल। अपने दिल को साफ करो आदमी। एक खतरनाक शक मेरी जान को लाक हो गया इस्माइल। मैं मक्का जाकर इब्ने हनाफिया से अपनी जिम्मेदारी पूरी करना चाहता हूँ। दरूद हो हमारे तवाब पीर और मुर्शिद पर। शाबाश है इस हुस्न इंतखाब पर। बेशक तव्वाबैन का उन्वान बहुत बामाने है। ज़े नसीब आप लोगों के कि अपने नफ्स अम्मारा को जलील कर चुके हैं। आप जैसे मोमिनीन उम्मत के फख्र का बाइस हैं। खुदा आप लोगों के दर्जात मजीद बुलंद फरमाए। खुश आमदी। अहलन व सहलन, अहलन व सहलन। खुश आमदीद, खुश आमदीद, खुश आमदीद, खुश आमदीद, खुश आमदीद। आपकी खिदमत में अर्ज है कि मैं कूफे के पिछले वाली की नादानी की बिना पर तव्वाबैन से माजरत खाई पर मामूर हुआ हूँ, और मुआफ़ी के अलावा मुझे ये हुक्म है कि तव्वाबैन की तहरीक से हर तरह से हिमायत करूं। आपको तो पता होगा कि इब्ने ज़ियाद एक बड़े लश्कर के साथ इराक की तरफ निकल चुका है। सुना है कि आप उससे कस्द जहाद रखते हैं। हमारी मदद और हमारे बैतुल माल के पैसे को कबूल फरमाइए। ये जो आपने कूफे के पिछले हाकिम की गिरी हुई और तौहीन आमीज हरकत की माफी मांगी, तो मुझे आपका उज़्र कबूल नहीं करना चाहिए, खुदा को कबूल करना चाहिए। हुसैन खून खुदा है। एहानत खून हुसैन एहानत खुदा है। और तव्वाबीन के जिहाद का जहां तक मसला है, जी हाँ करेंगे इंशाअल्लाह। तौफीक मिली तो तव्वाबीन अपने शहीद इमाम के कदमों में बोसा देकर एक नई करबला आबाद करना चाहते हैं। और आप लोगों की मदद की जहां तक बात है, इस पर गौर किया जा सकता है। आपकी तमाम तर बातें, खास तौर पर आपने कूफे के दारुल हुकूमत में दाखिल होते ही जो बर्ताव उमर साद लईन और शिमर खबीस के साथ किया, और उसके अलावा जो खुतबा आपने मस्जिद कूफा के मिंबर पर दिया और जो बयानात दिए हैं वो हम तक पहुंचे हैं। आपने बातों में तो अपनी भाईचारगी जाहिर कर दी। अब ये देखना है कि आप अमल में क्या करते हैं। उम्मीद है कि हम अमल में भी अच्छे ही रहेंगे। खुदा पर तवक्कुल किया। वैसे मुख्तार कहाँ है? वो आप लोगों में नजर नहीं आ रहा। मुझसे क्यों पूछ रहे हो? मुख्तार आपका दोस्त है। हाँ, वो मुख्तार हमारा भी दोस्त है। जब हम मक्के में थे तो जैसे ही उसे पता चला कि आपका क़याम का इरादा है, फौरन वहां से निकला कूफे की तरफ ताकि आपकी रकाब में शामिल हो सके। अल्लाह बेहतर जानता है। कुछ उड़ती उड़ती खबरें मिली हैं उसकी मुझे, मगर अब तक उसे देखा नहीं। अबू इसहाक कूफे से चंद साल दूर था, रिश्तेदारों में मसरूफ होगा। जरा मिलने मिलाने से फारिग हो जाए तो आपको देखने जरूर आएगा।
اگر آ گیا تو اس کے قدم سر آنکھوں پر، اور نہیں آیا تو خدا اس کی حفاظت کرے۔ مجھے نہیں لگتا کہ مختار توابین سے آ ملے۔ کیوں شیخ؟ مختار ایک بے مثال لڑاکو ہے۔ مختار کے بے مثل بہادر ہونے میں کوئی شک نہیں، یہ تو سب کو پتا ہے، مگر یہ کہ مختار کیا چاہتا ہے یہ معلوم نہیں، خدا کے علاوہ کسی کو نہیں معلوم۔ اگر مختار کی نیت آخرت ہے تو خدا قبول کرے، اور اگر اس کی نیت دنیا ہے تو خدا اس کی ہدایت کرے۔ عرض کیا تھا نا، یہ بھیڑیا شیعوں کے سر پر وہی آفت ڈھانے والا ہے جو ابن زیاد نے حضرت مسلم کے زمانے میں کیا۔ بخدا قسم اس وقت بن یزید کو کوفے سے بھگانا ابن مرجانہ سے لڑنے پر مقدم ہے۔ کاش سلیمان اس خطرے کو سمجھ جاتا۔ یہ سلیمان ہمیشہ تھوڑا زمانے سے پیچھے چل رہا ہوتا ہے، ہمیشہ دیر سے سمجھتا ہے۔ اس وقت سمجھتا ہے جب کوئی کام نہیں کیا جا سکتا سوائے توبہ اور رونے دھونے کے۔ یہ بھی کوئی بات ہوئی؟ ہم سب میں کچھ نہ کچھ خرابیاں ہیں، انسان خطا کا پتلا ہے، سلیمان کوئی معصوم تو نہیں ہے۔ کتنی خرابیاں صاحب، کتنی غلطیاں، خدا کی قسم اب بہت ہو چکا۔ ہم نے دیر سے سمجھنے کی عادتوں سے کم داغ نہیں دیکھے ہیں۔ ابو اسحاق، تمہیں تمہاری داڑھی کی قسم قیام شروع کر دو اور مسئلے کی جڑ کو ختم کر دو۔ حوصلہ رکھو عبیدہ، ہم تفرقہ بازی نہیں پھیلانا چاہتے۔ مت گھبراؤ مختار، ہم تفرقہ بازیاں نہیں کریں گے۔ عبیدہ بھی میری طرح اپنی تلوار کی چھکاچک سننے کو بے چین ہے۔ نخلا کیوں نہیں چلے جاتے؟ توابین نے وہاں پراؤ ڈال دیا ہے۔ اسماعیل، پریشان ہو؟ اس قدر چون چرا میں پریشان کیوں ہو؟ مجھے لگتا تھا کہ مختار کے آتے ہی سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ مسائل کا حل ہونا تو بہت دور ہے، مزید مسئلے کھڑے ہو گئے۔ میں نے اس سے بھی زیادہ مشکل مسائل دیکھے ہیں۔ گھبراؤ مت، خدا کے حکم سے سب مسائل حل ہو جائیں گے۔ اور ہاں، عبد الرحمن کہاں ہے؟ سلیمان کی طرف چلا گیا؟ نہیں ابو اسحاق، وہ عمرہ کرنے گیا ہے۔ عمرہ؟ وہ بھی ان خوف و خطر کے دنوں میں؟ کیا بتاؤں، صرف عمرہ کرنے نہیں گیا، وہ حضرت محمد ابن حنفیہ سے ملنے گیا ہے۔ کس مقصد سے؟ بظاہر وہ ان کے حکم اور دستخط پر شک رکھتا تھا، یقین حاصل کرنے گیا ہے۔ تعجب ہے۔ کمان میں نشانہ مارو، کمان میں نشانہ مارو۔ یہ درخت، آپ کا بلاوا اور یہ انتظار مجھے مولا علی کی یاد دلا رہا ہے۔ جنگ نہرواں کے بعد میں نے مولا علی کو دیکھا کہ اسی مقام پر اس درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے اور کفیوں کی راہ تک رہے تھے۔ بہت کم لوگوں نے ان کی آواز پہ لبیک کہا۔ اس ملعون قوم کا دوغلا پن ہمیشہ ایسا ہی رہے گا۔ مولا علی کی بددعاؤں نے نسل در نسل کوفیوں کو اندھا اور گونگا بنا دیا ہے۔ کل تک سب کے سب تواب تھے،
मगर जिस वक्त ये सुना कि शाम का लश्कर वाकई आ गया है और तवाबीन जहाद का हतमी अज़म रखते हैं, तो बूढ़ी औरतों की तरह कहीं कोनों में जाके छुप गए। कुम मिन फ़िअतिन क़लील, जो नहीं आएगा वो अपना नुकसान करेगा। अगर आप मसलहत समझें तो मुख्तार के लिए एक पैगाम भेजकर उसे नुखैला में आने की दावत दे दें। वो किस लिए? यहाँ आकर तवाबीन से मिल जाने के लिए। इसमें शक नहीं कि मुख्तार और उसके साथी आ जाएं तो हमारी फौज की ताकत बहुत बढ़ जाएगी। क्या मुख्तार को नहीं मालूम कि हमने नुखैला में पड़ाव डाला है? हाँ, यकीनन जानता है। तो फिर अगर आना चाहता तो अब तक आ चुका होता। आप तो अबू इसहाक को जानते हैं, जरा सा मगरूर है। तवक्को होगी कि आप बजाते खुद उसे आने की दावत दें। तकब्बुर से खुदा की पनाह। मतलब ये कि अगर मैं भी उसे ना बुलाऊं तो मैं भी मगरूर कहलाऊंगा। आप मुबर्रा हैं किब्र गुरूर से। नहीं रुफाहा, नहीं, मैं भी एक इंसान हूं। खुदा और शैतान के दरमियान एक बाल बराबर रास्ता है। मैं अब तक ये समझता था कि मुख्तार हमारे क़याम का मुखालिफ है, जब ही सामने नहीं आ रहा। असल क़याम से वो हरगिज़ मुखालिफ नहीं है। उसका ये कहना है हमें ऐसी तदबीर से जंग लड़नी चाहिए कि फातेह मैदान बनकर वहां से लौटें। ठीक है, जीत का अपनी जात में अलग मजा है, लज्जत है। हम भी जीतना चाहते हैं, मगर हर कीमत पर नहीं। हमारी जंग का मेयार अली का अंदाज होना चाहिए। हम पुरजोश अंदाज में मैदान में जाएंगे और खालिस दिल के साथ तलवार चलाएंगे। अब जीत जाएं या मर जाएं, हम फातेह कहलाएंगे। अस्सलाम वालेकुम या शेख। अहलन व सहलन। लश्कर का झुंड कभी जंग के अंजाम की दलील नहीं होती। मैदान का फातेह वो है जिसकी नीयत खुदा हो। असली कुव्वत तो फौजियों के दिल में होती है, फौज के ईमान से वाबस्ता होती है। आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि बहुत से गज़वात में कुफ्फार की तादाद मुसलमानों की फौज के कई गुना ज्यादा रही है और जंग का अंजाम भी ज्यादातर मुसलमानों के हक में रहा है। आज शाम की फौज एक मुरझाई हुई, एक दूसरे के खिलाफ और बेहदफ है, जो कि एक चीख से 100 टुकड़े हो जाएगी। जो जोश और वलवला मैंने आज नौखेला में देखा है, खुदा ने चाहा तो आप लोग मैदान ले जाएंगे। आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे हम डरे हुए हैं। सच पूछिए तो मुझे नौखेला में मजीद मजमा होने की उम्मीद थी। तवाबीन कलील तादाद में है, मगर हकीकत में ये लोग बहुत ज्यादा हैं। और जैसा कि आप फरमा रहे हैं कि शाम के हालात
درہم برہم ہے. اس کے برخلاف مجھے لگتا ہے کہ شام کی حکومت کسی طور بھی سرگرداں نہیں ہے اور حالات مکمل اختیار میں ہیں. عبد الملک مروان کے ہوتے ہوئے ایک مضبوط اور مسلط حکومت ہو گئی ہے. اگر آل زبیر سچ میں دین کے لیے فکر مند ہیں اور بنی امیہ کو دشمن جانتے ہیں تو انہیں بھرپور انداز میں میدان میں آنا چاہیے. اس مٹھی بھر سونے کے سہارے نہیں جو بلاخرز ہوتا ہے. میں مانتا ہوں کہ یہ ساری امداد آپ کے عزم و ارادے کے سامنے کچھ بھی نہیں، مگر میں جو کچھ بھی کر سکتا تھا وہ یہی تھا. میں ابھی کوفہ آیا ہوں، ابھی میں کوفے کے حالات پر مسلط نہیں ہوں. اگر آپ جلدی نہ کریں اور کچھ عرصہ صبر کریں تو شاید میں ایک لشکر تیار کر کے آپ کے ہمراہ روانہ کر سکوں. کب تک صبر کریں بندہ خدا؟ شامیوں نے عین الوردہ کے قریب پڑاؤ ڈال دیا ہے. صبر کریں تاکہ وہ کوفے کا محاصرہ کر لیں. مجھے پتا نہیں، جیسا آپ کو مناسب لگے وہی کیجیے. توابین اپنے شرعی وظیفے پر عمل کریں گے. مجھے نہیں معلوم آپ کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، مگر بہتر ہوگا کہ آپ یہ جان لیجئے کہ شیعوں نے عراق میں بہت سنگین تاوان دیے ہیں. جس حکومت نے بھی عراق میں شیعوں سے دشمنی کی وہ فنا ہو جائے گی، چاہے وہ زبیری ہو چاہے مروانی. ان سکوں کو بھی لے جائیے اور ضرورت مندوں پر خرچ کیجیے. علی کے بعد بہت سے غریب اور ضرورت مند لوگ بھوکے رہ گئے ہیں. بھائیو، ہم اپنے پیر و مرشد سلیمان کے حکم پر نہر القمد کے پاس پڑاؤ ڈالیں گے تاکہ سید الشہداء حسین ابن علی کے روزے کی زیارت کے لیے آمادہ ہو سکیں. اے تواب بھائیو، میں اپنی تلوار کا نیام توڑ رہا ہوں تاکہ آج کے بعد یہ نیام میں نہ جائے. میں اپنے سر کے بال تراشوں گا جو کہ ایک مجاہد کی پہلی نشانی ہے. میں غسل شہادت کروں گا اور کفن پہنوں گا اور قسم کھاتا ہوں کہ نہ مال غنیمت کی لالچ میں لڑ رہا ہوں اور نہ دنیا کی لالچ میں.